मुर्तज़ा जो जाग रहा था इसके पुकारने पर गहरा मुस्कुराया और बेड से उठ बैठा। हाथ बढ़ाकर अपना मोबाइल थामा मगर कुछ सोचकर इसे ऑन नहीं किया। मुर्तज़ा, कमज़ोर सी डरी सहमी आवाज़ फिर अंधेरे में इसके करीब गूंजी। मुर्तज़ा ने इसे खींचकर खुद से लगाया। वो हल्की सी चीख मारकर अब खुद को मुर्तज़ा के हसार में महसूस करके खामोश हुई थी। क्या है बुज़दिल चूहिया? इसने पूछते इसकी कमर पर हाथ ले जाकर मोबाइल फ़ोन का टॉर्च ऑन किया। मलघंजे अंधेरे में इसका फक हुआ चेहरा देख मुर्तज़ा को हंसी आई। एक चीज़ होती है डेयर बुज़दिल डरपोक चूहिया, जिसे मोबाइल फ़ोन बोलते हैं, जो कि तुमने शायद अपने तकिए के पास रखा। इसका टॉर्च जलाना था मगर तुम तो अब खुद चलकर अपने शौहर की बाहों में चली आई इसे बहकाने। अब तुम्हारा क्या होगा? मुर्तज़ा ने इंतहाई मैनीखेज़ी से कहते इसके 14 तबक रोशन किए थे। वो बुरी तरह कसमसाई। कलब छोड़े मुझे, मैं मुंह नोच लूँगी आपका। वो फनकारी। मनाहा ने इसके सीने पर हाथ रखकर इससे अलग होने की कोशिश की। हिम्मत है तो छुड़वा लो खुद को। वो इत्मीनान से इसकी कमर पर हाथ बांधे खड़ा इसकी उछल को दिलचस्पी से देखने लगा। अब की बार मनाहल ने अपने तरशेदा नाखून इसके सीने पर घोंटे थे। वो जो अभी अभी इतना गहरा जख्म बिल्कुल ताज़ा था, क्योंकि एक मर्तबा इन्फेक्शन भी हो चुका था इसमें, जो ठीक होने का नाम नहीं ले रहा था और ज़रा सी बेहतियाती पर फिर से हरा हो जाता था। मनाहल के नाखूनों से इसे फिर से अधेड़ डाला था। वो दर्द से बुलबुला उठा और अपने सीने पर हाथ रखा, जहाँ से भी बहल करता खून निकलकर सारी सफ़ेद बनियान भगो रहा था। और ये मंजर देख मनाहल का चेहरे के रंग उड़ गए थे। इसने सदमे से बेहाल होते अपने होंठों पर हाथ रखा था। ये क्या हुआ? मैंने इतना नहीं, ये मैंने नहीं किया। तोड़ तोड़ कर बेतरतीब अल्फाज अदा करते वो अपने हवासों में नहीं लग रही थी। वो दिल के मुकाम पर हाथ रखे बेड पर बैठा था। चेहरे पर बेतहाशा तकलीफ के तासरात थे, जबकि वो फूट फूट कर रो दी थी। मीनू शट अप, रोना बंद करो और मेरे बैग खोलो। इसमें एक ब्लू कलर का बॉक्स है, वो लाओ। वो दांत पीस कर गिराया था। वो बुखला कर उठी थी। मैंने नहीं किया। जानता हूँ मीनू, जो बोल रहा हूँ वो करो। मुर्तज़ा ने वो बनियान उतारी और खून रोकने के लिए वहीं अपने सीने पर रख ली। वो नरमी से बोला। मनाहल बैग तक गई, लरसते कांपते हाथों से बैग खोला। मुश्किल से वो बॉक्स ढूंढ पाई। वो बॉक्स लिए वो मुर्तज़ा के करीब आई थी। खोलो इसे, मुर्तज़ा ने संजीदगी से इसे कहा। मनाहल ने बॉक्स खोला तो इसमें ड्रेसिंग का सामान और इसकी मेडिसिन्स थी। शायद वो रोज़ इस सहम की ड्रेसिंग कर रहा था, तभी ये बॉक्स पास रखा था। मुर्तज़ा ने इससे वो बॉक्स थामा और अब नरमी से अपने दिल के मुकाम पर से वो कपड़ा हटाया, जहाँ एक स्याह बड़ा सा धब्बा था और इस धब्बे में गहरा जख्म। वो नाम मिटाने के लिए इसने जाने खुद को कितना गहरा जख्म लगवाया था, या अपने जिस्म से वो गोश्त का लोथड़ा ही निकलवा बाहर किया था। मनाहल दम खुद सी इसका चेहरा और वो जख्म देखे गई। मुर्तज़ा ने एक नज़र इसका सफ़ेद पड़ता चेहरा देखा और चुपचाप जख्म की ड्रेसिंग करने लगा। मनाहल के लबों में जैसे तमाम अल्फाज दम तोड़ चुके थे। वो चुपचाप एक नज़र इसे फिर इस जख्म को देखे गई। कभी अपनी उंगलियां चटखाती, कभी दांतों तले अपने लब कुचलती रही। वो इसकी महवियत नोट करता रहा। जैसे तुम बेशर्मों की तरह मुझे यूं शर्टलेस जिस मुकाम पर देख रही हो, तो क्या मैं ये समझूं कि मेरी इज्जत खतरे में है? वो इस इतनी सीरियस सिचुएशन में भी अपनी ज़ुबान के जौहर दिखाने से बाज नहीं आया था। मनाहल कलस कर रह गई, मगर वो यकीनन इसका ध्यान बटाना चाहता था। पानी दो मुझे मीनू, पेन कलर लो मैं। वो नरमी से बोला, मगर चेहरे पर तकलीफ के आसार थे। मनाहल उठी और टेबल पर पड़े जग में से ग्लास में पानी डाल लाई। मुर्तज़ा ने मेडिसिन ली। ड्रेसिंग कर चुका तो इसे बॉक्स थमाया। वो जिसे वापस साइड ड्रा में रख आई। वो बेड ग्राउंड से सर टिकाकर नींद दराज हुआ। वो फिर इसके पास आई थी। अब समझ नहीं आ रही थी करे क्या। काश वो इसे जितनी बेहिस और बेदर्द होती तो इसे इस हालत में बाढ़ में भेजकर खुद सुकून से सो जाती। वैसे तुम्हारे पास अच्छा खासा चांस है बुज़दिल चूहिया। इस जख्म के अंदर नाखून गाड़ कर मेरा दिल निकाल दो।
تو تمہاری جان چھوٹ جائے گی اس آدم خور ڈرکولا سے۔ اس نے پھر شوشہ چھوڑا، مگر وہ جو اپنی کیفیت اور بے بسی پر چہرہ ہاتھوں میں چھپا کر پھر رو دی تھی۔ مرتضیٰ نے اس کا لرزنا وجود گہری نگاہوں سے دیکھا اور بازو سے کھینچ کر اسے اپنے قریب بیڈ پر بٹھایا۔ رو کیوں رہی ہو؟ اس نے سنجیدگی سے پوچھا تھا اور اس کے چہرے سے زبردستی ہاتھ ہٹائے۔ مجھے نہیں پتا، مناہل نے اس کے ہاتھ جھٹکے تھے۔ مرتضیٰ کے ماتھے پر بل آئے۔ سیکنڈز میں اسے کھینچ کر بیڈ پر گرایا تھا۔ اس کے پاس کوہنی کے بل لیٹا۔ تو کسے معلوم ہے، اسے بالوں سے پکڑ کر اس کا چہرہ اپنے چہرے کے قریب کیا تھا۔ اس کی تپتی سانسوں کی تمازت سے مناہل کا پھر دل دہل گیا۔ لرزتی پلکیں اٹھائی تو نگاہ ان مونچھوں پر پڑی جن کی چبھن اسے پہلے ہی دہلانے لگی تھی۔ اس نے فوراً آنکھیں بند کی تھیں اور مرتضیٰ اس کی اس حرکت پر گہرا مسکرایا تھا۔ تبھی جھک کر گال پر شدت بھرا لمس جان بوجھ کر یوں چھوڑا کہ اس کی مونچھیں مناہل کے اوپر ہونٹ پر چبھی تھی۔ وہ جی جان سے لرزی۔ چھوڑے مجھے۔ وہ کسمسائی تھی مگر اس کے سینے پر ہاتھ رکھنے اور کوئی گستاخی کرنے کی کوشش نہیں کی۔ اب سامنے والا اس کی اس احتیاط پر بھی پوری طرح فدا ہوا تھا۔ تبھی جھک کر پورے حق سے اس کی سانسوں کو اپنی سانسوں میں الجھایا تھا۔ مناہل کی جان لبوں پر آئی تھی مگر آج اس کے لمس میں بے حد نرمی تھی۔ مناہل نے اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر اسے دور کرنے کی کوشش کی مگر وہ خود کو سیراب کر کے اپنی مرضی سے ہی پیچھے ہٹا تھا، بلکہ جلدی سے بیڈ سے ہی اتر گیا اور بالوں میں ہاتھ پھیر کر خود کو نارمل کرنے لگا۔ وہ جس کی دھونکنے کی طرح سانس چل رہی تھی، گہرے گہرے سانس بھرتی بے حال ہو رہی تھی۔ مرتضیٰ اب خود ہی زمین پر بچھائے بستر میں لیٹ کر آنکھیں موند گیا تھا۔ مرتضیٰ آپ کو چوٹ؟ آپ بیڈ پر وہ پھر خود کو سنبھالتی بے ترتیب الفاظ میں بولی تھی۔ وہ اس پر ذرا بھی ظاہر نہیں کرنا چاہتی تھی کہ اس کی ذرا بھی فکر کرتی ہے، مگر اس دل کا کیا کرتی جو بغیرت ڈھیٹ اسی کی نام کی مالا جپا کرتا تھا۔ سو جاؤ بزدل چوہیا، اب اگر گرفت میں لے لیا تو میری شدتیں مار ڈالیں گی تمہیں۔ اس نے بند آنکھوں سے اسے وارن کیا تھا۔ پھر مناہل کی ہمت نہیں ہوئی تھی ایک بھی لفظ بولنے کی۔ وہ چپ چاپ کمفرٹر میں دبک گئی۔ مرتضیٰ جو دن بھر کا تھکا ہارا تھا، اب میڈیسنز کے زیر اثر وہ بھی گہری نیند سو گیا تھا۔ منیہا کی صبح آنکھ کھلی تو خود کو ایک گہنے حصار میں مقید پایا۔ وہ کروٹ تک نہیں بدل پا رہی تھی، اسی لیے بری طرح جھنجھلائی اور کسمسا کر نیند سے بوجھل آنکھیں ذرا سی کھول کر حالات کا جائزہ لیا تو منیہا کے 14 طبق روشن ہو اٹھے۔ وہ بکھری ہوئی سی اس کی باہوں کے حصار میں قید تھی اور راہم اسے عجیب سلگتی سی نگاہوں سے دیکھنے میں مصروف تھا۔ وہ بکھلا کر اس سے دور ہونے کی کوشش کرنے لگی مگر اس نے اپنا حصار اور مضبوط کر لیا۔ کیا بات ہے من، اتنا ڈرتی کیوں مجھ سے؟ وہ مسکراتا اس کی معصوم آنکھوں میں جھانک کر پوچھا تھا۔ کس نے کہا میں ڈرتی ہوں آپ سے؟ منیہا نے اس کی غلط فہمی دور کرنے کی کوشش کی مگر کمبخت لڑکھڑاتے لہجے نے اور اس کی قربت سے گھبرائی سی جھکی آنکھوں نے ساتھ نہ دیا۔ مجھے تو ایسا ہی لگتا ہے۔ وہ اس پر حاوی ہو رہا تھا مگر منیہا نے نرمی سے اس کا حصار توڑا اور اٹھ بیٹھی۔ اپنی خوش فہمیاں اپنے پاس ہی رکھیں، وہ چھوٹی سی ناک چڑھا کر بولی۔ اس کے چہرے پر رات کی کارروائیوں اور جھگڑے کا شعبہ تک نہ تھا۔ تو وہ بھی نارمل ہو گیا۔ بریک فاسٹ کے بعد وہ سب آج گھومنے گئے تھے۔ دسمبر شروع ہونے والا تھا، اس لیے بے حد ٹھنڈ تھی یہاں۔ وہ دونوں نوٹ کر رہے تھے، منیہا اور مناہل کی اچھی خاصی دوستی ہو گئی تھی۔ تبھی ہر جگہ وہ ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑے گھومتی پھر رہی تھی۔ ان دونوں کے لیے تو جیسے چہرے پر نو لفٹ کا بورڈ لگا رکھا تھا۔ وہ بلال لوگوں کے ساتھ گھومتے رہے، پھر بازار آ گئے۔ سب شاپنگ کر رہے تھے۔ منیہا دھڑا دھڑ شاپنگ کر رہی تھی کیونکہ اسے حیات صاحب نے اس کا اپنا کریڈٹ کارڈ بنوا کر دیا تھا۔ مناہل اس کی ہیلپ کر رہی تھی مگر خود کچھ نہیں خرید رہی تھی اور مرتضیٰ کب سے اسے دیکھ رہا تھا جو بس ونڈو شاپنگ پر اکتفا کر رہی تھی۔ مرتضیٰ کو کب برداشت ہوئی تھی یہ بات؟ تبھی اس کے قریب آیا تھا۔ مینو، اس نے نرمی سے اسے پکارا۔
اور اس کا ہاتھ تھام کر شاپ کی ایک سائڈ پر لے کر گیا۔ جی؟ مناہل سرد سی سانس کھینچ کر اس کی جانب متوجہ ہوئی۔ یقیناً اب اس خبتی کے ساتھ یعنی بحث ہونے والی تھی۔ میں نے تمہارے کلچ میں کریڈٹ کارڈ ڈالا تھا، تو شاپنگ کیوں نہیں کر رہی ہو؟ مرتضیٰ نے لہجہ دھیما رکھنے کی کوشش کی تھی۔ کیونکہ اس کارڈ میں میرے باپ کے پیسے نہیں ہیں، مناہل نے اطمینان سے ہی جواب دیا۔ مرتضیٰ کی تیوری پر بل آئے تھے۔ اس کا بازو دبوچ کر اپنے قریب کیا۔ تم وہ بات بھول کیوں نہیں جاتی ہو مینو؟ وہ دانت پیس کر بولا تھا۔ مرتضیٰ نے اسے بہت قریب کر رکھا تھا کہ اس کی سانسوں کی تپش سے مناہل کو اپنا چہرہ جلتا محسوس ہوا۔ پاس سے کچھ منچلوں کی ٹولی گزری تھی۔ اوئے ہوئے لو برڈز کوئی کو نہ چھوڑتے رومانس جھاڑنے کا۔ ایک نے ہوٹنگ کی تو باقی کہکا لگا کر ہنس پڑے۔ مناہل کانوں تک سرخ ہوئی۔ اچھا کرتی ہوں شاپنگ، اب پیچھے ہٹیں گے؟ کیا آپ نے قسم کھائی ہے کہ ہر جگہ بے شرمی دکھانی ہے؟ وہ بھی کلس کر بولی تھی۔ اب کی بار وہ گہرا مسکرایا تھا۔ بے شرمی ابھی پوری طرح تم نے دکھانے ہی کب دی ہے؟ اور یہاں تو سراسر الزام ہی ہے کہ میں نے کچھ کیا۔ کیا کیا میں نے؟ وہ معصوم سی شکل بنا کر بولا تھا۔ مناہل پاؤں پٹکتی شاپ میں گھسی تھی۔ وہ بھی پیچھے ہی گیا اور پھر اس کے سر پر سوار ہو کر مرتضیٰ نے اسے ڈھیر ساری شاپنگ کروائی تھی۔ وہ دیکھ رہا تھا، وہ کچھ مرجائی لگ رہی تھی۔ اور پھر جلد ہی مناہل نے گھر واپس جانے کا شور مچا دیا، یہ بول کر کہ اس کی طبیعت خراب ہے، مرتضیٰ راہم کو بتا کر کہ وہ مناہل کو لے کر گھر واپس جا رہا ہے۔ وہاں سے گاڑی لے کر نکل آیا۔ راہم منیہا کے ساتھ جیولری شاپ پر کھڑا تھا۔ وہ اپنے لیے چھوٹی موٹی نفیس سی جیولری خرید رہی تھی۔ راہم کا فون رنگ ہوا۔ الشبا کا تھا۔ اس نے یس کر کے کان کو لگایا تو الشبا کی دبی دبی سسکیاں فون پر سنائی دی۔ وہ بے چین سا ہو گیا اور نامحسوس انداز میں ایک طرف چلا گیا۔ کیا ہوا ایشو؟ رو کیوں رہی ہو یار؟ راہم نے عاجزانہ انداز میں پوچھا۔ مجھے امید نہیں تھی راہم، کیا مجھے یوں اگنور کریں گے؟ میں نے تو بس ویسے ہی ایک بات کیا کر دی کہ اسے کیوں وہاں لے کر گئے؟ آپ اتنا ناراض ہو گئے مجھ سے کہ مجھ سے بات تک نہیں کی؟ راہم میں آپ کے معاملے میں بس پوزیسو ہوتی جا رہی ہوں، بانٹ نہیں سکتی آپ کو، اور آپ اتنا ہی مجھے اگنور کر رہے ہیں۔ آخر کیوں؟ ایشو بلک بلک کر روتی رہی۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے ایشو، تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے، راہم نے سنجیدگی سے کہا اور ایک چوڑ نگاہ منیہا پر ڈالی جو جان بوجھ کر اپنے کام میں یوں مگن تھی جیسے کچھ سن ہی نہیں رہی ہو۔ تو ٹھیک ہے، واپس آئیں اور مجھ سے شادی کر کے اپنی وفاداری ثابت کریں اور مجھے غلط ثابت کر دیں، کیونکہ میں اس وقت اپنا گھر چھوڑ کر آپ کے راولپنڈی والے اپارٹمنٹ میں بیٹھی ہوں۔ راہم، الشبا نے راہم کے سر پر بم پھوڑا۔ واٹ؟ ایشو یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ ایسا کیوں اور کب کیا؟ اگر یہ مذاق ہے تو بہت بیہودہ ہے۔ راہم کی تو سیٹی گم ہو گئی تھی۔ میں کیوں کروں گی مذاق آپ سے؟ بالکل سچ بول رہی ہوں، میں چھوڑ آئی ہوں میں اپنا گھر صرف آپ کے لیے۔ اب جلدی سے وقت ضائع کیے بغیر واپس آئیں۔ راہم، نہیں تو میں ادھر ہی خودکشی کر لوں گی، اپنے اپارٹمنٹ میں میری لاش ملے گی آپ کو۔ وہ اب سکون سے بولی تھی۔ یہ کیا بکواس ہے الشبا؟ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ وہ شاپ سے ہی باہر نکل آیا تھا اور باہر آ کر فون میں دھاڑا۔ ایسا ہی ہے تو ایسا ہی سمجھ لے راہم، اور جلدی سے واپس آ جائیں۔ ایک اور رات بھی وہاں نہیں گزارنی، گزاری تو ایشو گزر جائے گی، وہ لاپرواہی سے کہتی فون رکھ چکی تھی۔ فون رکھ کر ایک فتحانہ سی مسکراہٹ لبوں پر رنگ گئی۔ جب سے اس ٹرپ کا پتہ چلا تھا کانٹوں پر لوٹ رہی تھی، اور اب تو وہ شخص اس کی ضد اور جنون بن چکا تھا، تو کسی اور کا کیسے ہونے دیتی اسے ہر قیمت پر راہم کو منیہا کے قریب جانے سے روکنا تھا۔ اسی لیے مزید انتظار کیے بغیر اپنی ماں اور بھائیوں کو خودکشی کی دھمکی دے کر چھوٹے بھائی کے ساتھ یہاں چلی آئی۔ راہم نے اپنے بال مٹھیوں میں جکڑے۔ اس نے بڑی مشقت سے اپنے چٹکتے اعصاب نارمل کیے اور دوبارہ شاپ میں آیا۔ بھائی اچھے پیٹنٹ دکھائیں، منیہا سیلز مین سے کہا۔ سیلز مین نے پیٹنٹ کا ڈھیر منیہا کے سامنے رکھ دیا۔ وہ ان میں سے اپنے لیے سلیکٹ کرنے لگی۔
जब इसकी नज़र एक नफीस से हाफ हार्ट शेप पेंडेंट पर पड़ी। वो इस कदर नफासत और खूबसूरती से बना था कि मनीहा के इसके आर्टिफिशियल नगीनों में निगाह अटक गई। इसी पल राहम की इस पर नज़र पड़ी थी और मनीहा से पहले राहम ने इसे उठा लिया। राहम, ये मैंने पसंद किया था। मनीहा मचली। मैं कुछ और देखना चाहती हूँ। वह दनास्ता मंजर से हट जाना चाहती थी। गले में फंदा सा अटक गया था। दिल पर हजार ज़रबें पड़ी थी। मगर जो आज टीसें उठी थी, मनीहा बलबलाकर रह गई थी। नहीं, घर चलो, इमरजेंसी हो गई है। हमें अभी रावलपिंडी के लिए निकलना होगा, इसने दो टोक लहजे में कहा था। मनीहा ने बहस करना बिल्कुल ज़रूरी नहीं समझा था। वो पहले कौन सा यहाँ आने के लिए मरी जा रही थी। अब भी वक्त से पहले वापसी पर भला इसे क्या इतराज़ हो सकता था। यूँ भी पल पल की इस अज़ियत से कम जान छूट जाती कि वो वापस जाकर वापस अपने खोल में समट जाना चाहती थी। राहम ने इसके शॉपिंग बैग्स गाड़ी में रखे और दोनों गाड़ी लेकर निकले। मुर्तज़ा इसे लिए वापस घर आया था। वह तेज़ी से गाड़ी से निकलकर ऊपर अपने कमरे में भाग गई थी। मुर्तज़ा परेशान हुआ और इसके पीछे रूम में आया। वो आते साथ ही अब वॉशरूम घुस गई थी। मुर्तज़ा को इसकी हालत और सिचुएशन देखकर हंसी आई। कुछ देर बाद ही इसने झिझकते वॉशरूम के दरवाजे से अपनी एक आंख बाहर निकालकर बाहर झांका। क्लब, प्लीज़ बैग में से मुझे मेरा कोई ड्रेस दे दें, इसने ऐसी मस्कीन और रोनी शक्ल बनाकर कहा था। मुर्तज़ा चुपचाप उठा और बैग में से एक मैरून कलर की शर्ट फ्रॉक ट्राउज़र निकालकर इसे थमा दी। थैंक्स बोलकर खटाक से डोर बंद कर दिया। मुर्तज़ा इधर ही सोफे पर बैठ गया। राहम की कॉल थी। इसने खुद के साथ पेश आने वाली सारी सूरत हाल इसे बताई, जो कि वो संजीदगी से सुनता रहा। फिर राहम ने इसे वापस जाने का अंदिया भी दे डाला। ओके, तुम लोग निकलो, हम भी कल वापस जाएंगे, मुर्तज़ा ने कहा चंद ज़रूरी बातें करके। राहम ने फ़ोन रख दिया। वो वॉशरूम से थकी सी बाहर आई थी। मैरून फ़्रॉक जिसके गले पर गोल्डन नफीस सा काम किया गया था, इस ड्रेस में वो भी बुझी सी लग रही थी। वो निढाल सी आकर बेड पर बैठी। वेरी बैड डे, मुर्तज़ा ने मैनी खेजी से इसे छेड़ा। तो मनाहल बुझका सी इसे देखे गई। क्या मतलब आपका? मनाहल की ज़बान लड़खड़ा गई। मगर अनजान बनना ज़रूरी था। अब मैन्यो मतलब समझाऊं मैं तुम्हें? वैसे मैं तो समझा दूंगा मगर तुम सुन नहीं पाओगी, क्लब ने फिर बकोक कर मारी। तो मनाहल पहलू बदल कर रह गई। दांत कचकचाने की आवाज़ क्लब ने इधर तक सुनी तो कहका लगाकर हंस पड़ा, मगर अपनी गर्दन ज़रूर से हिलाई थी, जो कि यकीनन मनाहल की ये ख्वाहिश ज़रूर होगी कि काश इसके दांतों के नीचे इस बेशर्म आदमी की गर्दन होती। वो उठकर बाहर निकला तो मनाहल, जो पहले ही बेहाल थी, झंझलाकर कंबल में ही लेट गई। काफ़ी देर बाद वो कमरे में आया तो इसके हाथ में एक नरम प्लास्टर की थैली सी थी, जो कि इसने मनाहल की जानिब बढ़ाई। ये क्या? मनाहल ने आईब्रो झुकाकर इसे पूछा। डेयरी मिल्क है, खोलकर खा लो, वो जल कर बोला। तो मनाहल बल खाकर रह गई। गर्म पानी है, सकाई कर लो तो राहत मिलेगी तुम्हें। अब जबकि तुमने इस हनीमून ट्रिप को स्पॉइल करने का तहैया कर ही लिया तो सोचा कल की बजाय आज ही वापस चलते हैं। घंटे तक निकलना है हमें। राहम और भाभी भी वापस जा रहे हैं। नहीं तो यकीनन करो, आज मैं एक और ट्राई मारने वाला था, मगर दिल के अरमां आंसुओं में बह गए। वो कहते कहते फिर पटरी से उतर गया। जबकि इसकी बेबाक बातों से मनाहल अजीब सी खजालत का शिकार हुआ करती थी। अब भी थैली इसके हाथ से गुस्से से छीनकर कंफर्टर में मुंह दे लिया। वो गहरा मुस्कुराया। बकवास कर रहा था ख्वामख्वाह। ऑफिस से इमरजेंसी कॉल थी, इसलिए आज ही वापस जाना था। मगर क्लब को इसे तपाकर जाने कौन सा सरूर आता था, जो हर वक्त इसके नाक में दम करके रखता था। बड़ी मुश्किल से बलाल लोगों से माजरत करके वो दोबारा मिलने का वादा करके वहाँ से इकट्ठे निकले थे। राहम की गैर मामूली संजीदगी वो सारे रास्ते नोट करती रही, मगर खामोशी से बैठी रही। आखिर एक थका देने वाले सफ़र के बाद वो रावलपिंडी पहुँचे।
गाड़ी अपार्टमेंट के पोर्च में खड़ी हुई तो मनीहा बाहर निकली। राहम ने सामान निकाला, वो लाउंज में दाखिल हुए थे जब मनीहा ने हैरत से इसे सामने बैठे देखा, और आज हैरत अंगेज तौर पर इसने मनीहा को देखकर भी इसे मुखातब ही नहीं किया। ईशो तुम यहाँ? आहर मनीहा ही बोली, मगर वो राहम को अंदर आता देख मनीहा के पास से गुजरती भाग कर गई और बड़ी बेबाकी से इसके सीने पर सर रखकर फूट फूट कर रो दी। समंदर आँख के अंदर है लेकिन रो नहीं सकता, ये आंसू प्यार का मोती है, इसको खो नहीं सकता। मेरी चाहत को अपना तो बना लेना, मगर सुन ले जो मेरा हो नहीं पाया वो तेरा हो नहीं सकता। मनीहा ने राहम की जानिब देखा। राहम ने निगाहें चुराई, फिर वो चुपचाप अपने कमरे में चली आई थी। इसे नहीं मालूम बाहर क्या हुआ, क्यों हुआ और कैसे। वो अब क्या करने वाले हैं। वो कमरे से बाहर निकली ही नहीं। हाँ, मगर अपना सामान ज़रूर पैक किया था। इशू क्या हुआ है, बताओ तो सही। राहम का दिमाग जो ब्लैंक हुआ पड़ा था, समझ नहीं आई अब करे क्या। इतनी अचानक ये सब हो गया कि इसे समझ ना आई आखिर करे क्या। हुआ ये है राहम कि मैं आपकी वजह से अपना घर बार छोड़कर आ गई हूँ। अब आपको मुझसे कोर्ट मैरिज करनी होगी। इसने हतमा फैसला इस पर थोपा। मगर अभी तो 4 माह बाकी है, इसने खोए खोए लहजे में कहा। तो वो तो मैंने शर्त रखी थी ना। अब मुझे कोई इतराज़ नहीं, और अब जब मैं ही आपके बगैर नहीं रह सकती और ये शादी करना चाहती हूँ तो आपको क्या इतराज़ है। आहर इसने बेआवाज़ नकली आंसू बहाते चोर निगाहों से राहम की जानिब देखा, जिसके चेहरे पर वाज़िया कन्फ्यूज़न थी। देखो इशू, ये फ़ैसला ऐसे इतनी अचानक और बड़ों के बगैर नहीं हुआ करते। मैं कैसे सबको हैंडल करूँगा, तुम समझने की कोशिश करो। इसने बेबसी से इसे कहा। वाह राहम वाह, आपकी वजह से मैं अपने घर वालों की, अपने माँ बाप, इस माशरे समाज की परवाह किए बगैर सब छोड़ छाड़ कर आ गई, और आप एक मर्द होकर ऐसे डर रहे हैं। हैरत है, इसका लहजा चुभता हुआ सा था। हाँ, मगर आज मनीहा के हवाले से इसने इसे कोई ताना तशना देने की हमाकत नहीं की थी। शातिर खिलाड़ी थी, जान गई थी इस मौजू पर बात करके बना बनाया खेल बिगाड़ देगी। राहम पहलू बदल कर रह गया। मुझे नहीं समझ आ रही राहम कि आप क्यों इतना सोच रहे हैं, जब ये सब पहले से ही तय था। आई स्वेयर, अगर आप अपनी बात से मुकरे या पीछे हटे तो मैं वापस तो हरगिज़ नहीं जाऊंगी, यहीं जान दे दूंगी अपनी। अलिशबा ने इसको हर तरफ से घेर करके इसके इमोशनल ब्लैकमेलिंग के ताबूत में आखिरी कील ठोका। दरवाजे पर दस्तक हुई तो मनीहा अपने ख्यालात से चौंकी। यस कम ऑन, मनीहा ने आहिस्तगी से कहा। वो झिझकता दरवाज़ा खोलकर अंदर आया था, मगर अंदर आकर हैरत में डूब गया। आज भी पहले दिन जैसे मनीहा इसे इस मुश्किल से भी खुद ही निकाल ले गई थी। राहम का दिल बिल्कुल साकत था, जैसे हर हसास से आरी, हर जज्बे से खाली, कंफ्यूज, क्या करे क्या ना करे। ये कैसी मुश्किल थी। वो अपना सामान पैक करके बैठी थी। राहम ने संजीदगी से इसे देखा, फिर इसके सामान को। आप मुझे अम्मी की तरफ छोड़ आए। आपने जो भी फैसला या कुछ भी करना हुआ हो आप कर लीजिएगा, मेरी वजह से कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं। इसने सादगी से कहा था। अगर तो वो बेहिस थी तो बहुत शदीद किस्म की थी, लेकिन अगर अदाकारी कर रही थी तो कमाल की कर रही थी कि राहम भी दम बखुद सा इसकी जानिब देखे गया। चलो फिर, राहम ने कहा। वो चुपचाप उठी और अपना हैंडबैग उठाकर कंधे पर रखा और शाल ओढ़ी। राहम ने इसका टैची उठाया। मनीहा पहले बाहर निकली और इसके पीछे वो सामान घसीटता बाहर निकला था। ऐ काश वो चुपचाप वहाँ से निकल आने से पहले 2 जनाटेदार थप्पड़ इसके जड़ती और इसका गिरेबान पकड़कर झंझोड़ देती। जाहिल औरतों की तरह इशू को बालों से घसीटकर अपने घर से बाहर निकाल देती। कुछ तो करती। राहम ने इसके पीछे चलते गुस्से से इसकी पीठ को घूरते ये ज़रूर सोचा था। वो काफ़ी लेट लाहौर पहुँचे थे और अब वो नासरा बेगम के सामने तमाम चीज़ें बखेड़े इन्हें अपने लिए और इनके लिए की गई शॉपिंग दिखा रही थी। दुआ भी करीब बैठी थी और मनाहल के चेहरे पर नरम सी मुस्कुराहट और खुशी की चमक देखकर ये खुशियाँ कायम व दायम रहने की दुआ मांगी। फूफो अम्मी, मुझे ये शाल आपके लिए बहुत बहुत पसंद आई।
اور دعا کے لیے میں یہ بکس لے کر آئی۔ اس نے انہیں وہ چیزیں تھمائی۔ وہ بھی اپنا سامان کمرے میں رکھ کر ادھر ہی چلا آیا تھا۔ تھینک یو سو مچ بھابھی۔ دعا بہت زیادہ خوش ہوئی۔ دعا اپنی بھابھی سے پوچھو کچھ کھانے کو ملے گا کہ یہ شاپنگ ہی کھلانی ہے سب کو، اس نے بول کر دانتوں تلے لب دبایا۔ مرتضیٰ کی گوہر افشانی پر وہ جلدی سے سامان سمیٹنے لگی۔ جو مجھے کبھی خوش ہوتا دیکھ لے سڑیل کہیں کے، مناہل دل میں ہی سوچ سکی۔ اچھا بھائی اتنا بھابھی کھانا لگاتی ہے، مجھے گھر چھوڑ آئیں، بابا کی طبیعت ٹھیک نہیں، میں اور آنٹی ہم تو کھانا کھا چکے ہیں، اب آپ کھا لینا۔ اوکے چلو میں انکل کی عیادت بھی کر آؤں، کھڑے کھڑے مرتضیٰ نے کہا۔ تو دعا اس کے ساتھ چلی گئی۔ ناصرہ بیگم بھی کچھ طبیعت کی وجہ سے بجھی بجھی لگ رہی تھی تو وہ بھی اپنے کمرے میں چلے گئی۔ مناہل نے کھانا لگایا۔ جب وہ واپس آیا، امی کہاں ہیں؟ طبیعت ٹھیک نہیں، شاید اس لیے لیٹ گئی، مناہل نے جواب دیا اور چپ چاپ کھانا کھانے لگی۔ تم نے میرے لیے کوئی گفٹ نہیں لیا مینو؟ مرتضیٰ کو جانے کیا سوجی اچانک پوچھ بیٹھا۔ مناہل اپنی جگہ ساکت رہ گئی۔ اب خود لے لیتے، اور آپ کو میرے گفٹ کی کیا ضرورت ہے؟ مناہل نے دامن بچانا چاہا۔ مرتضیٰ نے بغور اسے دیکھا۔ تم سے ہی تو چاہیے مجھے اب سب کچھ، اس نے سب پر زور دیا۔ پھر خاموشی چھائی رہی۔ کھانا کھا چکے تو مناہل برتن سمیٹنے لگی۔ وہ وہیں جمع بیٹھا رہا اور اسے دیکھتا رہا۔ میرون شارٹ فراک میں وہ چاندی کی طرح دمک رہی تھی۔ وہ سادگی میں بھی اپنے گداز وجود میں کافی رہنائی لیے ہوئے تھی۔ جانے کون سی کشش تھی جو اب قلب کو اس کی جانب کھینچتی تھی۔ اب بھی وہ خود پر اور اپنی نگاہوں پر سے اختیار کھو رہا تھا۔ کچھ چاہیے آپ کو؟ دو بدو جواب تھا۔ مناہل اس کی نگاہوں کی تپش سے جھنجھلائی۔ دو لفظی جواب تھا جو مناہل کو لاجواب کر گیا، اسی لیے چپ ہی بھلی سمجھی۔ وہ شاندار سا مرد اب اس کا طلبگار تھا۔ کیوں؟ یہ کیوں بھی مناہل کے لیے صرف اذیت کے سوا کچھ نہیں تھا۔ مینو اپنے روم میں آ جاؤ، ایک اور بے باک فرمائش۔ مناہل کی ہتھیلیاں پسینے سے تر ہو گئی۔ وہ پھپھو امی کی طبیعت ٹھیک نہیں تو میں انہی کے پاس رہوں گی۔ وہ اپنا کام کر چکی تو نگاہیں چرا کر وہاں سے بھاگ جانا چاہتی تھی۔ تبھی اس کی کلائی اس کی سلگتی گرفت میں آئی تھی۔ کلب چھوڑے میرا ہاتھ، وہ جھلائی، مگر مرتضیٰ نے کھینچ کر اسے اپنی پر شدت گرفت میں لیا تھا، یوں کہ مناہل کی ایک کلائی اس کے ہاتھ میں تھی اور دوسرا ہاتھ کلب کے کندھے پر، جبکہ مرتضیٰ نے ایک ہاتھ سے اس کی کلائی تھام رکھی تھی اور دوسرا اس کی کمر پر سے بالوں کو نرم گرفت میں لیا تھا۔ کچھ بھی سمجھنے کا موقع دیے بغیر اس کے لبوں کو اپنی گرفت میں لیتا، وہ ان پر میٹھا سا تشدد کرنے لگا تھا۔ مناہل نے اس کے کندھے پر مکے برسائے، مگر وہ اتنی جلدی کہاں سیراب ہونے والا تھا۔ مگر چند لمحوں میں ہی مناہل کی جان نکالنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ اس نے کلب نے جان بوجھ کر گرفت نرم کی تو وہ اپنا آپ چھڑا کر ناصرہ بیگم کے کمرے میں بھاگ گئی اور مرتضیٰ ایک سرد سی سانس کھینچ کر رہ گیا۔ یہ تو طے تھا کہ نیند کی دیوی روٹھ گئی ہوگی مرتضیٰ سے اور اب رات آنکھوں میں ہی کٹے گی۔ راہم باہر سے گھر واپس آیا۔ آج منیہا کو گئے 5واں دن تھا اور آج وہ ایشو سے کورٹ میرج کرنے جا رہا تھا۔ اسے ایشو سے محبت ہونے کا دعویٰ تھا، وہ اسے پانا چاہتا تھا، اس سے شادی بھی کرنا چاہتا تھا، مگر اب جب کہ وہ دن آن پہنچا تھا تو اب پہلو میں دل ساکت تھا، بالکل خاموش، بے تاثر، بے حس سا۔ پارلر والی آ چکی تھی ایشو کو تیار کرنے۔ وہ بھی بے دلی سے تیار ہونے کمرے میں آیا تھا۔ ڈریسنگ کھولا، ڈریس لے کر واش روم گیا اور بے دلی سے ہی اپنی تیاری مکمل کی۔ جس دن سے وہ گئی تھی وہ اسے فون کر رہا تھا، مگر تب بھنجکا رہ گیا جب نمبر بلاک کر دیا گیا۔ یہ بھی کہاں گوارا تھا وہ یوں اگنور کرے، اس سے منہ موڑ لے، اس سے لا تعلقی اختیار کر لے۔ پھر جانے کیا سوچ کر منیہا کا ڈریسنگ کھولا۔ اس کے پیروں تلے سے زمین کھسکی تھی یہ دیکھ کر کہ منیہا کا سارا سامان ہی وہاں سے غائب تھا۔ وہ جو پہلو میں دل خاموش سا تھا، اب اس کمبخت دل نے اتنی زور سے پسلیوں سے سر پیٹنا تھا کہ وہ بلبلا کر رہ گیا۔ پھر کچھ بھی سوچے سمجھے بغیر وہ فون پہ کچھ ڈائل کرتا باہر نکلا تھا اور اگلی پہلی فلائٹ پکڑ کر لاہور پہنچا۔ مناہل نے 2 دن سے اکیڈمی پھر سے جوائن کر لی تھی۔
और आज इसे 5वां दिन था अकेडमी आते। मुर्तज़ा अपने ऑफिस में बुरी तरह बिजी हुआ था। तभी शायद नोट नहीं कर पाया कि इसने वापस ऐसा कोई खबत पाला है कि नहीं, मगर आज वो अकेडमी से आते कदरे लेट हो गई थी। तभी बस स्टॉप पर खड़ी पहलू बदल रही थी और फिर वही हुआ जिसका डर था। वो ऑफिस से वापसी पर इसे इधर खड़े देख चुका था। आज फिर मनाहल को बस स्टॉप पर देखकर मुर्तज़ा के तन बदन में आग लगी थी। फिर से वही मंजर देखकर इसका खून खौला था कि इसकी इज्जत पर कई गलीज निगाहें टिकी हुई थी। कार के पहिए पैरों में चढ़चढ़ाए तो मनाहल अपनी जगह से उछलकर 2 कदम पीछे हटी थी, मगर इसे जरहाना तेवरों के साथ अपनी जानिब आता देख मनाहल के गले में गिठली सी उभरकर मदम हुई थी। कुछ भी कहे बगैर मुर्तज़ा ने इसकी कलाई दबोची और कुछ भी कहे सुने बगैर इसे तकरीबन गाड़ी में पटका था। खुद ड्राइविंग सीट पर बैठकर तेज़ी से गाड़ी स्टार्ट की। आप मुझ पर यूँ धौंस नहीं जमा सकते, सुना आपने? जो भी जैसे मेरे दिल चाहेगा मैं वो करूँगी। आप मुझे नहीं रोक सकते, कोई हक नहीं आपका मुझ पर, समझे? समझे आप? वो फट पड़ी थी और रोने की बजाय सारा गुस्सा और डर इस पर पलट दिया। ठीक है, हक की बात है तो आज अपने सारे हकूक़ वसूल करूँगा मैं तुमसे, प्यारी बीवी। और जब हमारे इस रिश्ते का एहसास तुम्हारी रगों में उतरेगा तो फिर शायद तुम्हें अच्छे से समझ आ जाए कि मेरा क्या हक है तुम पर। 100 सुनार की एक लोहार के मुतरादिफ। मनाहल अपनी जगह सटपटाकर दम साध गई, सर झटककर सुकून से पीठ मोड़कर बैठ गई। अब इस डरपोला के कौन मुंह लगता। इसे लगा बात आई गई होगी, मगर काश ऐसा होता। बाकी का वक़्त बहुत बोझल गुजरा था। जब डिनर की टेबल पर खाना खाते हुए नासरा बेगम के सामने इसने शोशा छोड़ा तो मनाहल कराह कर रह गई। हाथ पैर ठंडे पड़ने लगे। इसका दिल किया वो वहीं ज़मीन पर गड़ कर मर जाएगी। मीनू, किचन का काम समेटकर दूध का गिलास लेकर अपने रूम में आ जाना। आज से तुम्हें हमारे कमरे में सोना है। अम्मी, समझा दे अपनी प्यारी बेटी को। बहुत संजीदगी से वो इतनी बेबाकी से बोलता। वहाँ से ये जा वो जा के मनाहल का दिल किया वो कहीं छुप जाए या मंजर से गायब हो जाए। वो तेज़ी से उठी और किचन समेटने लगी। साथ साथ दिल में इसे शान में कई कलमात अदा किए। काम से फ्री होकर इसका बेहुदा हुक्म पसे पुश्त डालकर वो नासरा बेगम के कमरे की जानिब आई थी। कमरे में दाखिल ही हुई थी जब मनाहल, मेरी जान, जाओ अपने कमरे में जाओ, नासरा बेगम ने ऐसी आस भरे लहजे में इसे कहा था कि मनाहल का दिल कट कर रह गया। लेकिन फुफ्फो अम्मी, इसने बुरी तरह अपने लब काटे। जाओ मनाहल, उन्होंने फिर नरमी से कहा। मनाहल ने पहलू बदला। दिन की दी गई इसकी धमकी याद आई तो वो फिर मरने वाली होगी, मगर मरते क्या ना करते कि मुस्ताक हर सूरत शेर की कंचाड़ में जाना था आज। फुफ्फो अम्मी, इसने फिर कुछ कहना चाहा जबकि हनोज इधर ही जमी खड़ी रही। मनाहल, जाने क्यों मुझे लगता है मेरा वक़्त बहुत करीब है और इससे पहले मैं तुम्हें और मुर्तज़ा को एक दूसरे के साथ खुश और मुकम्मल देखना चाहती हूँ, ताकि ये देखकर सुकून से मर सकूँ कि तुम अपने घर में बिल्कुल खुश हो। आखिरत में अपने भाई के सामने भी तो सरखरू होना है। तुम्हारी जानिब से कोई फ़िक्र ना हो मुझे, और सबसे बड़ी ख्वाहिश मुर्तज़ा की औलाद को अपनी गोद में खिलाना चाहती हूँ। क्या अपनी फुफ्फो अम्मी की ये ख्वाहिश पूरी नहीं करोगी? नासरा बेगम ने अपने दिल का हाल बयान किया तो वो लरज़ कर रह गई। निगाहें झुकाए असबात में सर हिलाया और चुपचाप किचन में चले गई।